अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन वमन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन वमन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। फ़अन अबी सईद इब्न खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अन्ना नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल गुस्लु यौमिल जुमअती वाजिबुन अला कुल्ली मुहतलिन। रवाहु बुखारी। बुखारी शरीफ की एक छोटी सी रिवायत अभी आपके सामने पढ़ी गई है। सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गुस्लु यौमिल जुमअती वाजिबुन अला कुल्ली मुहतरिन। जुमा के दिन गुस्ल करना ये वाजिब है हर बालिग पर, यानी हर बालिग पर जुमा के दिन गुस्ल करना, नहाना ये वाजिब है, यानी ज़रूरी है। इस हदीस की रोशनी में बाज़ उलमा ने ये कहा है कि जुमा के दिन गुस्ल करना वाजिब है। उन्होंने हदीस के ज़ाहिरी मफ़हूम को मद्देनज़र रखा और ये हुक्म लगाया कि गुस्ल करना वाजिब और ज़रूरी है। बहुत सारे उलमा ने, बहुत से लोगों ने ये भी कहा है कि यहाँ वाजिब जो हदीस में कहा गया है ये वजूब के माना में नहीं है बल्कि ताकीद के माना में है, यानी जुमा के दिन गुस्ल करना वाजिब नहीं है बल्कि ताकीदी हुक्म है, यानी गुस्ल करना चाहिए, यानी नहाना चाहिए। अगर हम वाजिब कहें तो मतलब ये होगा कि जिसने गुस्ल किया वो तो सवाब से माला माल हो गया, लेकिन जो गुस्ल छोड़ दे बग़ैर किसी वजह के तो वो गुनहगार हो जाएगा। तो वाजिब कौल यही है कि जुमा के दिन गुस्ल करना सुन्नत है। सुनन तिरमिज़ी की एक सही रिवायत, शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस रिवायत को सही करार दिया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन तवफ़ा यौमल जुमअती फ़ीहा फ़बिहा व नेमत, फ़बिहा व नेमत। जिसने जुमा के दिन वज़ू किया, गुस्ल नहीं किया, सिर्फ वज़ू किया तो उसने अच्छा किया। व मन इग़तसला फ़ल अफ़्वल, लेकिन जिसने जुमा के दिन गुस्ल किया तो उसका ये गुस्ल क्या है, अफ़ज़ल है। इस हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल वज़ाहत कर दी है कि जुमा के दिन गुस्ल करना अफ़ज़ल है। सही बुखारी की ही एक रिवायत में है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा के खुतबे के लिए आए, और आप जानते हैं कि मदीना के अंदर दूर दराज से लोग आते थे, कुबा से कहाँ कहाँ से लोग आते थे काम करके, तो थके होते थे, पसीने में सराबोर होते थे। तो सख्त गर्मी के मौसम में बदबू फूटी पसीने की। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अगर तुम गुस्ल करते क्या होता, अफजल होता, बेहतर होता। शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि जुमा के दिन गुस्ल करना वाजिब और ज़रूरी है उस आदमी के लिए जो पसीने में सराबोर हो, गर्दो गुबार में से भरा हुआ हो। अगर वो आदमी उसी सूरत में, उसी हालत में मस्जिद में चला जाए तो उसके पसीने से, उसकी गंदगी से उस लोगों को तकलीफ़ होगी। तो ऐसा आदमी जो काम करके थका हो पसीने में और उसके पास से बदबू आ रही हो, तो ऐसी सूरत में उस आदमी पर गुस्ल करना वाजिब और ज़रूरी होगा ताकि वो साफ़ सुथरा हो जाए और उसकी ज़ात से किसी को तकलीफ़ ना हो। खुलासे कलाम ये है कि जुमा के दिन गुस्ल करना अफ़ज़ल है। जुमा के दिन गुस्ल करना चाहिए, उसका एहतमाम करना चाहिए। जुमा के दिन गुस्ल करना यानी नहाना ये अफ़ज़ल है और हमारी तिहारत यानी पाकी का एक हिस्सा है। हमें वैसे तो साफ़ सुथरा ही रहना चाहिए, मस्जिद में जाना साफ़ सुथरा कायदे से नहा करके
اپنے بدن کو پاک صاف کر کے ہی اپنے آپ کو رکھنا چاہیے، باوضو ہونا چاہیے ہمیشہ. ہمیں اپنی لائف اسٹائل میں جو ہم ڈیلی لائف اسٹائل ہم جو گزار رہے ہیں، جو اپنی زندگی ہم، اس میں بھی ہمیں طہارت یعنی پاکی کا، نہانے کا بڑا ہی اہتمام کرنا چاہیے. لیکن جب ہم یہ جانتے ہیں کہ ہمیں نماز پڑھنے جانا ہے اور جمعہ کا دن ہے، اگر کسی وجہ سے ہم مجبوری میں نہیں نہا پائے تو ہم اہتمام یہی کریں کہ ہم نہا لیں، کاہلی سستی نہ کریں. بہت سے لوگ سستی اور کاہلی کی وجہ سے بھی نہیں نہاتے ہیں. کتنے لوگ تو ایسے ہوتے ہیں جو جمعہ کے دن پورا دن گزرنے کے بعد شام میں نہاتے ہیں. ایسا نہیں ہے، ہمیں اپنے آپ کو ہمیشہ پاک صاف رکھنا چاہیے. ہم ڈیلی نہانے کا اہتمام کرتے ہیں، لیکن اگرچہ ہم ٹھنڈ کا موسم ہے یا کسی وجہ سے ہم نہیں نہا پاتے ہیں تو ہمیں جمعہ کے دن خاص طور سے اہتمام کرنا چاہیے کہ جمعہ کے دن جمعہ کی نماز سے پہلے ہم نہا لیں اور پاک صاف ہو جائیں. یہ سب چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ہمیں اپنی روزمرہ کی زندگی میں استعمال کرنا چاہیے اور اس سے استفادہ اٹھانا چاہیے. اور ایسی ہی حدیثوں کو، ایسی ہی ویڈیوز کو سننے کے لیے پلیز ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل. آپ کہاں سے میری ویڈیوز کو سن رہے ہیں مجھے کمنٹ میں بتائیے گا ضرور سے. اور اگر آپ فیس بک پر میری ویڈیو کو سن رہے ہیں تو پلیز فالو مائی پیج. ابھی رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، ماشاءاللہ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے. میں بھی آپ سب کے لیے، اپنی یوٹیوب فیملی کے لیے بہت دعا کروں گی. آپ لوگوں کے پیار کی وجہ سے ماشاءاللہ میرے 5K سبسکرائبر کمپلیٹ ہو چکے ہیں اور انشاءاللہ بہت جلد 10K بھی ہو جائیں گے اگر آپ لوگ کا ایسے ہی پیار اور سپورٹ بنا رہا. اب اللہ تعالیٰ سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. اپنی دعاؤں میں فلسطین کے مسلمانوں کے لیے بھی بہت دعا کیا کریے. وہاں کے مسلمانوں کی حالت بہت خراب ہے. آپ لوگ ضرور ویڈیوز دیکھتے ہوں گے تو پلیز اللہ تعالیٰ سے دعا کریے کہ یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں پر رحم فرما، ان کی مدد فرما. وہاں کے بچے، وہاں کے بزرگ کس طرح کھانے کے لیے پریشان ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی ساری پریشانیاں دور فرما اور رحم فرما، ان کی مدد فرما. جو بیمار ہیں ان کو شفا دے اور جو پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور کر. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.